बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 जुलाई 2024 रोज़ जुम्मत मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पेशावर एयरपोर्ट पर सऊदी एयरलाइन के तैयारे की लैंडिंग गियर में आग, मुसाफिर और अमला महफूज रहा। सऊदी एयरलाइन की जुमेरात को रियाद से पेशावर जाने वाली फ़्लाइट के लैंडिंग गियर में आग लग गई, जिसके बाद पेशावर एयरपोर्ट पर बाहिफाजत तैयारे को उतार लिया गया। अल अरेबिया नेट और अखबार 24 के मुताबिक सऊदी एयरलाइन की परवाज़ SV792 जुमेरात को रियाद से पेशावर के लिए रवाना हुई। पेशावर के बादशाह खान इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंडिंग के दौरान तैयारे के एक टायर से धुआं निकलता हुआ दिखाया गया। उसके बाद मुतलका हुकाम को इतला दी गई। बताया जा रहा है कि तैयारे के लैंडिंग गियर में आग लगी थी। सऊदी एयरलाइंस का कहना है कि उस वक्त तैयारे में 276 मुसाफिर और 21 फ़ज़ाई अमला भी मौजूद था, जिन्हें बाहिफाजत तैयारे से उतार दिया गया। पेशावर एयरपोर्ट पर एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने तैयारे के बाएं लैंडिंग व्हील से चिंगारियां और धुआं निकलते देखा तो उसने फौरी तौर पर पायलट को आगाह किया और फौरी तौर पर फायर जो टेंडर्स हैं उनको तलब किया गया। एयरलाइन का कहना है कि अब माहिरीन तकनीकी जांच के बाद तैयारे की मरम्मत और उसकी परवाज़ को यकीनी बनाने के बाद उसे दोबारा परवाज़ की इजाज़त देंगे। सऊदी अरब में जुमेरात को अल कैसूमा में दर्जा हरारत 50 सेंटीग्रेड। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ ने कहा, सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में गर्मी की लहर बुलंद सतह पर जा रही है। इसकी लपेट में खलीजी रियासतों, खास तौर पर सऊदी अरब का मशरकी इलाका है। अखबार 24 और आजल न्यूज़ के मुताबिक कौमी मरकज़ का कहना है कि जुमेरात को सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत अल कैसूमा में 50 सेंटीग्रेड रहा। कौमी मरकज़ के मुताबिक दमाम, अल हसा, हिफर बातर में दर्जा हरारत 49 सेंटीग्रेड, अल खर्ज और रफ़ा में 48, रियाद, बुरेदा और अल मजमा में 47 ग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया गया। कौमी मरकज़ तवक्कुआत ज़ाहिर कर रहा है कि सऊदी अरब के मशरकी इलाके और रियाद और कसीम में ज़्यादा दर्जा हरारत का सिलसिला आइंदा दिनों में भी जारी रहेगा। कौमी मरकज़ के मुताबिक मकाम करमा में 46, जद्दा, मदीना मुनव्वरा, सकाका और शरूरा में दर्जा हरारत 44, ताइफ में 35, अबहा में 33, अलबाहा में 30 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कौमी मरकज़ ने बताया कि जुमेरात को सबसे कम टेम्परेचर अलसूदा में 16 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। 6 माह के दौरान जो है 4,46,000 परवाज़ों से 62 मिलियन मुसाफिर जो है वो सऊदी अरब पहुँचे। सऊदी सिविल एविएशन अथॉरिटी का कहना है कि 2024 में 6 महीने के दौरान 4,46,000 फ़्लाइट्स के जरिए 62 मिलियन मुसाफिर सऊदी अरब के हवाई अड्डों पर पहुंचे हैं। जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने अपने ट्विटर अकाउंट पर इस हवाले से तफसीलात जारी की हैं, जिसके मुताबिक 2024 में गुज़श्ता साल के इसी अरसे के मुकाबले में फ़ज़ाई ट्रैफिक में 17% का इजाफा हुआ, जबकि एयर कार्गो ट्रैफिक के हुजूम में भी 41% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। सऊदी सिविल एविएशन का 13वां इजलास जुमेरात को हुआ, जिसकी सदारत एविएशन के सदर अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला अल ज़ानी ने की है। तबूक में सहराए हमसा फल्की सियाहत के लिए लाजवाब नज़ारे पेश करता है। सऊदी अरब के शहर तबूक से 90 किलोमीटर मगरिब में वाक़ सहराए हस्मा में आने वाले ज़ायरीन कायनात की शान शौकत और लाजवाब नज़ारों से मुतासिर होंगे। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी वॉस ने हाल ही में एक रिपोर्ट में बताया कि इस इलाके में आने वाले टूरिस्ट रात के वक्त जैसे जैसे करीबी कस्बों की रोशनियों से बाहर निकलते हैं, उन्हें फल्की छतरी अनमोल नज़ारे पेश करती है। इस इलाके में आसमान की छत इन अनगिनत जो है टमटमाते सितारों से मुज़य्यन है और इसके साथ सहराए हस्मा में हैरत अंगेज़ शक्ल की चट्टानें भी मौजूद हैं, जिन्हें जो मुकामी तौर पर मसाबी और गरमल कहा जाता है। दूसरी तरफ अल-दरिया में बोंजूर सऊदी टूरिस्ट के लिए नई सकाफती मंजर। सऊदी अरब में अल-दरिया के तारीखी ज़िला समहान के वस्त में नजदी तर्ज का एक पुराना घर है, जिसे बोंजूर सऊदी के नाम से ज़ायरीन के लिए खोला गया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक बोंजूर सऊदी एक ट्रैवल एंड एक्सपीरियंस डिज़ाइन हाउस है और UAE में कायम बोंजूर मिडल ईस्ट का ताउन इसको हासिल है। बोंजूर की फ्रांसीसी जो शरीक है और सेलिसिया पोयो ने बताया कि बोंजूर सऊदी में हम गैर मुल्की टूरिस्ट और सऊदी सकाफत के दरमियान एक पुल की हैसियत से खिदमत पेश कर रहे हैं। रफ़ा बॉर्डर पर इमदादी सामान से लदे 300 ट्रॉलर्स खड़े हैं। शासरमान इमदादी मरकज़ के तर्जुमान डॉक्टर सामिर अल जतेली का कहना है कि गज़ा पट्टी के मुतासरीन की इमदाद के लिए भेजे जाने वाले 300 ट्रॉलर्स रफ़ा बॉर्डर पर मौजूद हैं। आजल न्यूज़ के मुताबिक डॉक्टर सामिर ने सऊदी TV अल अखबारिया से गुफ्तगू करते हुए मज़ीद कहा कि रफ़ा बॉर्डर के अलावा अल अरीश शहर में मरकज़ की टीमें मौजूद हैं, जो इस बात की मुंतज़िर हैं कि इमदादी ट्रकों को बॉर्डर अबूर करने की इजाज़त दी जाए ताकि वहाँ पहुँच कर सामान मुतासरीन में तकसीम किया जा सके। अल जतीली का कहना था कि इमदादी कार्रवाइयों के लिए जल्द मामलात को
مکمل کرنا چاہیے تاکہ جلد از جلد متاثرین کو امدادی سامان مہیا کیا جا سکے۔ امدادی سامان کی ترسیل کے معاملات کو آسان بنانے کی ضرورت ہے، جس کے لیے شرائط اور پابندیاں عائد نہیں کی جانی چاہیے تاکہ بروقت سامان متاثرین تک پہنچ سکے۔ 4 وجوہات جن کی وجہ سے گاڑیوں میں بچوں کی سیٹیں ہونا ضروری ہے۔ تبوک ہیلتھ اسمبلی نے 4 وجوہات کے بارے میں بتایا کہ بچوں کی کار کی سیٹ ہونا کیوں ضروری ہے۔ ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے انہوں نے وضاحت کی کہ کاروں میں جو بچوں کی سیٹیں ہیں بچے کو محفوظ رکھنے، جھٹکوں اور ایکسیڈنٹ کے خطروں کو کم کرتی ہیں۔ بچوں کی سیٹ گاڑی چلانے کے دوران کار ڈرائیور کی توجہ مرکوز کرنے میں بھی مدد کرتی ہے اور بچے کے جسم جس میں سر، شولڈر اور ریڑھ کی ہڈی ہے اس کی حفاظت کرتی ہے۔ ابوظہبی، جدہ اور ریاض کے 3 لوگوں کے دل سعودی عرب میں نئے مریضوں میں دھڑکنے لگے۔ سعودی عرب میں دل کی پیوند کاری جیسے انتہائی پیچیدہ علاج کا کامیاب تجربات نے سعودی عرب میں طب کی دنیا میں کارناموں کے وہ چرچے کیے ہیں۔ سعودی عرب کے ایک ہسپتال کے اندرون اور بیرون ملک سے 3 برین ڈیڈ لوگوں کے دل عطیہ کیے جانے کے بعد دل کے مریضوں میں پیوند کاری کر کے انہیں نئی زندگی دے دی گئی۔ سعودی عرب کے کنگ فیصل اسپیشلسٹ ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر نے UAE کے دارالحکومت ابوظہبی میں عطیہ کیے جانے والے زندہ دھڑکتے دل کو منتقل کرنے کا ایک نیا کامیاب آپریشن کیا۔ یہ صحت مند دل ابوظہبی، جدہ اور ریاض سے کمزوری اور ناکامی کے شکار مختلف عمروں کے 3 مریضوں جس میں 2 مرد اور 1 لڑکی ہے ان کو منتقل کیے کہ صحت مند دلوں کو ٹرانسپلانٹ کے لیے شاہ فیصل ہاسپٹل کے ہیڈ کوارٹر منتقل کیا گیا۔ سعودی عرب کی 3 کھانے کی چیزیں یونیسکو کی لسٹ میں شامل ہو گئیں۔ سعودی عرب میں کولنری آرٹس اتھارٹی نے یونیسکو کے تخلیقی شہروں کی بیکڈ اشیاء اقدام میں 3 سعودی بیکڈ اشیاء کو شامل کیے جانے کے بارے میں بتایا۔ ان اشیاء کا انتخاب اس لیے کیا گیا ہے کہ یہ بیکڈ اشیاء یونیسکو کے تخلیقی شہروں کے نیٹ ورک میں شامل سعودی شہروں کی تاریخ اور ورثے کی ثقافتی کی وہ اس کو شو کرتی ہے۔ جن چیزوں کو شامل کیا گیا ہے اس میں الحسا کی ریڈ بریڈ، بریدہ کی کلیجہ قسیم اور طائف کی الجمریہ شامل ہے۔ فاسٹ فوڈ سے دور رہیں اور اسکرین پر اپنا وقت کم کریں۔ مشرقی علاقے میں صحت کے امور کے جنرل ڈائریکٹوریٹ نے ہفتے کے آخر میں اچھی نیند اور جامع غذائیت کو برقرار رکھنے پر زور دیا تاکہ پیداواری صلاحیت کو بڑھایا جا سکے۔ ایسٹرن ہیلتھ نے وضاحت کی ہے کہ ایک صحت مند ویکنڈ 4 طریقوں سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ان میں اپنی آنکھوں کو مناسب آرام دینے کے لیے اسکرین کے استعمال کو کم کرنا اور ایسی سرگرمیوں میں حصہ لینا ہے جس سے آپ تناؤ اور تھکاوٹ دور کر کے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اپنے جسم کی پرورش کریں، اپنے جسم کو ایکسرسائز دیں، شکر اور فاسٹ فوڈ سے دور رہیں اور رات کو 6 سے 8 گھنٹے کی نیند ضرور لیں۔ دوسری طرف الجوف ہیلتھ نے نیند کے معیار پر توجہ دینے کی ضرورت پر بھی زور دیا، جسم کی صحت پر اس کے فائدے بتائے۔ وزارت صحت نے کہا کہ اچھی نیند صحت کی بنیاد ہے، اس لیے بھرپور نیند کو یقینی بنائیں۔ اسی سلسلے میں قسیم ہیلتھ اسمبلی نے نیند کی کمی کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات سے بھی خبردار کیا ہے۔ بہتر صحت کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے ان سے بچنے کی ضرورت پر بھی زور دیا ہے۔ نیند کی کمی وزن میں اضافے، ہائی بلڈ پریشر اور موڈ کی خرابی کا باعث بنتی ہے۔ انہوں نے اپنے انفوگرافک میں اس بات کی نشاندہی کی کہ صرف چند گھنٹے سونے سے وہ ٹائپ 2 ذیابیطس شوگر ہے اس کا ہونے کا خطرہ وہ بڑھ جاتا ہے۔ ہیلتھ انشورنس کونسل نے تصدیق کی ہے کہ کفیل کارکن کے ساتھ کانٹریکٹ ختم ہونے یا غیر سعودیوں کے لیے کسی دوسرے کفیل کو منتقلی کی صورت میں انشورنس کوریج ختم کرنے کا پابند ہے۔ انہوں نے اپنے پرانے کفیل کی جانب سے کام چھوڑنے کے بعد انشورنس کوریج اس کو منسوخ کرنا اس میں شامل ہے۔ جب ایک سوال کیا گیا کہ اگر ایک ملازم دوسرے کفیل پر ٹرانسفر ہو جاتا ہے تو کیا اس کی انشورنس ہے وہ ویلڈ رہتی ہے یا انشورنس دوبارہ پرانے کفیل پر ہی رہتی ہے۔ پرانا کفیل کے لیے آپ کی انشورنس ہے وہ ختم ہوتی ہے اور آپ کو نئے کفیل پر وہ انشورنس کرانا ہوتی ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں کچھ پاکستان کی۔ فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 73 روپے 47 پیسے، FCC پہ 73 روپے 36 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 23 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 73 پیسے، منی گرام 73 روپے 17 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 51 پیسے، انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 84 پیسے، FCC پہ 21 روپے 83 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 89 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 92 پیسے، منی گرام 21 روپے 88 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 92 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔